अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 8 एपिसोड नंबर 1। मेरी बात कान खोलकर सुन लो, निकाह तो उसी से होगा तुम्हारा। इतनी चाह से भेजा है रिश्ता हैदर ने। फिजा शकील ने उसकी तरफ देखते हुए कहा। जीनिया शकील जो अपनी माँ की बात बेध्यानी से सुन रही थी, इस चाह वाली बात पर चौंक कर इन्हें देखा। ना करो अम्मी जी, चाची ने अपनी ख्वाहिश का इजहार किया होगा, वो कद्दू ऐसा नहीं है। संतरे के छिलके उतारते हुए वो लापरवाही से बोली। वो फिलहाल नहीं मान सकती थी कि हैदर उसे पसंद कर सकता है। इसके कद्दू कहने पर इसकी अम्मी ने उसके सर पर चपत लगाई। जीनिया ने मुंह बनाया। 1000 दफ़ा कहा है ज़बान संभाल कर बात किया करो। ये कद्दू क्या होता है, और तुम्हें किसने कहा है कि तुम्हारी चाची ने ये ख्वाहिश की है? फिजा शकील ने आंखें सुकेड़ कर कहा। अम्मी जी, अगर इसके दिल में ऐसी कोई बात होती तो वो मुझसे कर देता। हम दोनों में इतनी हिम्मत है कि एक दूसरे से हर बात कर सकते हैं। उसने संतरे के छिलके उतारते हुए सुकून से कहा। शर्म करो ज़रा, वो तुम्हें ऐसी बातें बेशर्मों की तरह आकर कहे वो तुम्हें पसंद करता है। ऐसे नहीं होता बेटा जी। उसने बाकायदा रिश्ता भिजवाया है, यही सच्चे होने की निशानी होती है। फिजा शकील ने दोबारा उसके सर पर चप्पल लगाते हुए कहा। अच्छा अम्मी, दे देना ड्रेस, कर लूँगी निकाह, काफ़ी बेजार कुन लहजे में कहा, और संतरे की एक और फाड़ी अपने मुंह में डाली। बेटा ये निकाह है, वो भी तुम्हारा, किसी और का नहीं, जो तुम ऐसे बोल रही हो। फिजा शकील अपनी बेटी की लापरवाही अंदाज पर हैरान होते हुए बोली। अम्मी जी, मुझे बता देना कब है निकाह, मैं कर लूँगी, बस मेरी पढ़ाई पर कोई असर ना पड़े। यानी अभी भी इस निकाह जैसे नाजुक मरहले को किसी खातिर में नहीं लाया जा रहा। इसकी बेफिक्री इसकी तबीयत नहीं, बल्कि इसकी असल वजह हैदर से निकाह थी, जो इसका बेहतरीन दोस्त और कज़न था। बचपन का साथ था, हर काम में दोनों की राय और सोच एक होती थी, और दोनों में इतनी बेतकल्फ़ी थी कि हर बात आराम से कर लेते थे। अब उनके निकाह की बात पूरे घर में फैली हुई थी, और एक ये दोनों थे जो सुकून से फिर रहे थे। कुछ साथी ऐसे होते हैं जिनका साथ और नाम खूबसूरत तोहफ़ा होते हैं। अम्मी, आपने ताईजान से कहा कि मैंने जीनिया के लिए रिश्ता भेजा है? लैपटॉप पर टाइपिंग करते हुए मसरूफ़ से अंदाज में पूछा। नवीन मुश्तबा जो उसके लिए जूस लेकर कमरे में आई थी, इसकी बात पर उसे देखा था। उनको तो लग रहा था कि ये वह वेला मचाएगा कि क्यों ये रिश्ता कर रहे हैं, या मुझसे पूछा क्यों नहीं। लेकिन यहाँ हिसाब ही उल्टा था। हैदर जो बहुत तंग करता था जीनिया को, उसकी तरफ से इतना सुकून। हाँ तो क्या कमी है मेरी जीनिया में, इतनी प्यारी तो है मेरी बेटी। नवीन मुश्तबा ने कनखियों से उसे देखा था। वैसे ये बहुत बड़ी गप थी, यानी हैदर मुश्तबा जीनिया शकील को पसंद करता है। खैर, अब जब आपने सब कह ही दिया है तो बता देना निकाह कब है। कर लूँगा मैं, लैपटॉप पर मुसलसल टाइप करते हुए सुकून से कहा। नवीन मुश्तबा इसकी शातराना अंदाज पर हंसती, जो सारा मुद्दा ही अपनी माँ पर डाल रहा था। यानी कोई मसला नहीं है तुम्हें इस शादी से? इसके सामने बैठते हुए वो मुस्कुरा कर पूछा। शादी ये कहाँ से आ गई, सिर्फ निकाह की बात हुई है अम्मी। अम्मी की तरफ देखते हुए वो फिर से टाइप करने लगा। क्या मतलब, तुमने निकाह उससे करके शादी किसी और से करनी है? उसकी तरफ तेवरी से देखते हुए बोली। कभी कभी उनका बेटा उनका दिमाग घुमाने में देर नहीं लगाता था। अम्मी यार, वो भी पढ़ रही है, और मेरा अभी किसी रुखती शुक्ति का मूड नहीं है। मैं अपना कमरा फ़िलहाल किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता, लापरवाह अंदाज में कहा गया। ये यार क्या होता है, और ये रुखती शुक्ति क्या होती है? उन्होंने गुस्से से पूछा। अच्छा ना, मैं रुखती के मूड में नहीं हूँ। निकाह की नज़ाकत से बेनियाज वो बिल्कुल जीनिया की फितरत अपनाए हुए था। अभी तो सिर्फ निकाह हो रहा है बच्चे, जब निकाह हो जाएगा ना तो तब मैं देखूंगी कि रुखती की जल्दी किसको है। इसके बालों को बिगाड़ते हुए हंसते हुए कहा। अभी तो कैप्टन बना हूँ, और अभी मैं कुछ भी शेयर नहीं कर सकता। वही सुकून दे अंदाज। देखेंगे बेटा, मैंने ऐसे ये रिश्ता नहीं मांगा फिजा से, हंसते हुए कहा, और कमरे से चली गई। हैदर ने अपनी अम्मी को जाते हुए देखा और मुस्कुरा दिया। आपकी जीनिया बहुत जल्दी है, मोहब्बत करना उसे नहीं आती, और उसे क्या इल्म कि वह कितनी बुरी तरह से मेरे सब्र का इम्तिहान लेती है। उसे मोहब्बत सिखाने के लिए मुझे मजबूत होना बेहद ज़रूरी है। वो खुद से हम कलाम था। मुस्कुराहट उसके तहय्युल से ही लबों पर ठहर गई थी। हैदर यार, मेरी बात सुनो। अभी वो उसी तसव्वुर कर रहा था। वो तन फन करती उसकी कमरे में आई थी, और इसकी राइटिंग टेबल से कुर्सी खींचते हुए उसकी तरफ लाकर ठक से रखी और बैठ गई। तुम हवा के घोड़े पर सवार रहती हो, आराम से भी आ जाया करो। इसकी तरफ देखते हुए ज़रा गुस्से से कहा। यार दफ़ा करो इसे, मेरी बात सुनो। उसकी लैपटॉप की स्क्रीन बंद करते अपनी तरफ मुतवज्जा किया। हैदर ने गहरा सांस भरा और उसकी तरफ मुतवज्जा हुआ। सुनो, निकाह तो होकर ही रहेगा, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मेरी अम्मी और आपकी अम्मी उर्फ मेरी चच्ची बज़िद हैं। लेकिन यार ध्यान रहे, ये रुखती शुख्ती की तरफ नहीं आना चाहिए। इसकी तरफ उंगली करके कहा गया, और अपनी तरफ से बहुत अहम बात कही थी। यार कितनी अजीब हो तुम, मेरा मतलब है कोई शर्म से बात करो, किसी अदा से कहो। आखिर तुम अपने होने वाले शोहर से मुखातिब हो। इसको अपनी बातों से शर्म दिलानी चाहिए थी, लेकिन जीनिया शकील अपने नाम की एक ही थी। ओह हेलो, व्हाट इज़ इट? शर्म और तुमसे इससे ज़्यादा फजूल मजाक नहीं मिला करने को। आंखें सुकेर कर उसकी तरफ देखते हुए कहा। मतलब मेरी हसरत रहेगी। हाँ, जैसे मुझे पता नहीं है कि जीनिया शकील कितनी तोप चीज़ है। इसने उसकी लापरवाही पर कहा, लेकिन उसे ऐसी ही पसंद थी जो हैदर से हर बात आराम से कर लेती थी।
حیدر صاحب آپ میرے مجازی خطاب بن جائیں یا جس مرضی جگہ پر لے جائیں، مجھ سے یہ جی جناب آپ سرکار جیسے الفاظ کی امید مت کیجیے گا۔ میں جو ہوں وہ ہمیشہ رہوں گی، حیدر کو کسی خاطر میں نہ لاتے ہوئے کہا گیا۔ حیدر نے اس کو ایک نظر دیکھا اور دوبارہ لیپ ٹاپ کو آن کر کے اس میں مصروف ہو گیا۔ زینہ نے تیکھی نظروں سے اسے دیکھا۔ ایک منٹ، تم مجھے اگنور کر رہے ہو؟ اس کی بات پر توجہ نہ دینے پر اس کی طرف انگلی کرتے ہوئے اس نے کہا۔ دل میں جو ہوتا ہے کہہ دینا زینہ کی فطرت میں شامل تھا، محبت جیسے جذبے سے انجان، اور جس شان بے نیازی سے وہ حیدر کے قریب آتی تھی وہ اس کا اچھا خاصا صبر آزما لیتی تھی۔ اس کی اتنی قربت والی حرکتوں پر حیدر نے نکاح کا سوچا تھا، لیکن یہ لڑکی ابھی بھی نہیں اس کی نزاکت نہیں سمجھ رہی تھی۔ یہ نہیں تھا کہ حیدر کوئی عام انسان تھا جو اس کے حسن پر بہک جاتا، وہ دماغی طور پر ایک سنجیدہ مرد تھا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بری طرح زینہ کی طرف کھینچا چلا جاتا۔ وہ زینہ کسی بے باکی بہادری اور دوسری لڑکیوں کی طرح نزاکت نہ ہونے کی وجہ سے اس کی طرف زیادہ کشش پا رہا تھا۔ اس بات کا وہ خود اعتراف کرتا تھا کہ وہ زینہ شکیل سے محبت کرتا ہے۔ او میڈم، کام کرنے دو، میں تمہاری اوٹ پٹانگ باتوں کا کیا جواب دوں؟ اس کی انگلی کو دباتے ہوئے کہا گیا۔ دیکھو حیدر، تم… وہ اسے جواب دینے ہی لگی تھی کیونکہ اس کے کانوں میں گانے کی آواز پڑی۔ ہماری غزل ہے تصور تمہارا، تمہارے بنا ہم کو نہ جینا گوارا، تمہیں یوں ہی چاہیں گے جب تک ہے دم، بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم۔ اس گانے کی آخری لائن پر زینہ نے مسکراتی مستی میں گانا گنگنایا۔ یہ آواز کھڑکی سے آ رہی تھی، کسی نے ساتھ والے گھر میں گانا لگایا تھا جس کی آواز اندر آ رہی تھی۔ حیدر جن خوبیوں کا دیوانہ تھا اس میں ایک نعمت زینہ کی آواز تھی جس کا وہ دیوانہ تھا۔ وہ مستی میں آنکھیں بند کیے گا رہی تھی، بہت پیار کرتے ہیں تم کو صنم۔ اس نے مسکراتے ہوئے لیپ ٹاپ کو سائڈ پر رکھا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ وہ لہرا کر اس کے قریب ہوئی۔ اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ میڈم، آپ مجھے معصوم کو بہکا رہی ہیں، غمگین لہجے میں مسکرا کر کہا۔ اچھا جی، معصوم بندے کو یہ پتہ ہے کہ بہکنا کیا ہوتا ہے؟ اس کے رومانس پر پانی پھیر دیا گیا۔ بہت ہی ان رومانٹک لڑکی ہو تم زینی، اس کے ہاتھ کو خفت سے چھوڑتے ہوئے کہا گیا۔ جی شکر ہے مالک کا، جگر گردے پھیپھڑے سب درست ہیں اور اسی لیے الٹی پھلٹی باتوں سے چڑھتی ہوں۔ اس نے حیدر کو ہاتھ ہلا ہلا کر جواب دیا اور اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھی۔ ایک دفعہ میری ہو جاؤ پھر پوچھوں گا میں، اس کی طرف آنکھیں سکیڑ کر دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اس وارننگ میں بھی محبت تھی۔ اچھا کیوں مسٹر، ایسا لگتا ہے کہ شادی کے بعد زینہ شکیل بدل جائے گی؟ یاد رکھنا، جتنے بے بس آج ہو تم، اس سے کہیں زیادہ بے بس تم شادی کے بعد ہوگے۔ ایک دفعہ پھر رومانس کا گلا گھوٹا گیا۔ مانتا ہوں دل کے ہاتھوں مجبور ہوں، لیکن شادی کے بعد نہیں، ان کی کیا وجہ ہے، بے بس ہو جاؤں اور تمہیں بھی کر دوں۔ سنبھل کر ہاں۔ اس کی طرف مسکراتی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے زو میں نے بات کی۔ خیر ہے، کہیں سے بھی کیپٹن نہیں لگ رہے ہو، ایسے لگ رہا ہے جیسے 8ویں فیل کسی گلی محلے کی لڑکی پر فدا ہے۔ زینہ نے اس کی بات کو سمجھتے ہوئے بھی اثر قبول نہ کیا اور خوفزدہ ہوتے ہوئے کہا، نکلو یہاں سے، ہمیشہ سریاں پھینکتی ہو۔ حیدر نے اسے آنکھیں دکھائیں جو اس کے رومانٹک موڈ کو تباہ کر رہی تھی۔ کبھی سکون کا سانس ملے گا اس گھر میں؟ کیوں چیختے رہتے ہو تم دونوں؟ اس کے جواب دینے سے پہلے شیرگل اندر آتے ہوئے بولا۔ شیرگل حیدر کا دوست اور کزن تھا، خالہ کا بیٹا تھا، MBBS کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ حیدر کے اچھے تعلقات تھے، اچھی دوستی تھی، اور زینہ کے ساتھ اٹ کتے کا ویر تھا۔ اس کے سامنے آتے ہی زینہ کا پارا ہائی ہو جاتا تھا۔ اس کا اس طرح سے کھچ کھچ کر رہنا شیرگل کو غصہ دلاتا تھا۔ وہ ہمیشہ لڑکیوں کو دیکھتا تھا جو اس پر فدا ہوتی تھی، اسے ہینڈز اپ کہتی تھی۔ ایک یہ زینہ تھی جس نے ذرا بھی تعریف نہیں کی تھی اور نہ ہی اہمیت دیتی تھی۔ حیدر کا اس سے محبت کرنے میں ایک ہاتھ اس کی اس سنجیدگی کی وجہ بھی تھا۔ جو اہمیت اس نے حیدر کو دی تھی وہ کسی اور کو نہیں دی تھی۔ خاندان کے لڑکوں کو جوتی کی نوک پر رکھتی تھی۔ وہ تو اکثر کہتی تھی حیدر سے کہ اگر میں نرم لہجہ اپنا لوں تو نہ جانے کتنے دل فدا ہو جائیں، جو بالکل صحیح نہیں۔ یہ بھی ایک وجہ تھی کہ وہ اسے اپنے نکاح میں لا رہا تھا کہ جتنی فرینکنیس اسی حیدر سے تھی وہ کسی اور مرد کو دینے کے لیے مجبور نہ کی جائے۔ کسی نے بلایا تمہیں؟ ایک دم میں چہرہ سپاٹ ہوا تھا، ماتھے پر بل پڑ گئے تھے، دانتوں کو پیس کر بولا۔ اس سے پہلے شیرگل اسے جواب دیتا زینہ حیدر سے مخاطب ہوئی۔ اگر آج فرصت مل جائے تو میرے ڈاکیومنٹس میل کر دینا، نہیں تو بتا دینا، میں خود کر دوں گی۔ اس کا اشارہ شیرگل کی طرف تھا کہ یہ آ گیا ہے تو بھول نہ جانا۔ میں کر دیتا ہوں، حیدر نے سکون سے جواب دیا تھا، مطلب یہ تھا کہ ریلیکس رہو۔ زینہ نے خود کو نارمل کیا اور باہر چلی گئی۔ شیرگل نے اس کے اکھڑے لہجے پر دانت پیسے۔ کیسے گزارا کر لیتا ہے اس سیریل کے ساتھ؟ وہ کرسی پر بیٹھتا حیدر سے بولا، بس دیکھ لے۔ لیپ ٹاپ کو دوبارہ گود میں رکھتے ہوئے کہا گیا، اتنی کڑوی ہے، زہر خندہ جملے بولتی ہے، زبان سے تیر چلاتی ہے، ہمت ہے تیری۔ اس نے حیدر کو کہا۔ حیدر کا کہکا لگ گیا، وہ اندر کی بات جانتا تھا۔